जंग बदर के बाद मक्का का कोई भी घर ऐसा नहीं था जिस घर से मैयत ना उठी हो। मक्का वाले जंग के साथ साथ अरब में अपनी इज्जत भी हार चुके थे। अब 700 का मुकाबला था 3000 के साथ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाजों की एक बटालियन को पहाड़ी दर्रे पर खड़ा किया और फरमाया कि अगर तुम देखो कि हमारी लाशों को चील कौवे खा रहे हैं मगर फिर भी तुम लोगों ने इस दर्रे को नहीं छोड़ना। रसूल अल्लाह का हुक्म है, कोई अपनी जगह से नहीं हिलेगा। इस जंग में खालिद बिन वलीद भी थे मगर वो काफिरों के साथ थे और मुसलमानों के खिलाफ जंग लड़ने आए थे। इस जंग में मक्का वाले अपने बच्चों और औरतों को भी साथ लाए थे कि अब हम मर तो जाएंगे मगर वापस नहीं जाएंगे। इस जंग में एक अफवाह फैल गई कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं। आइए ग़ज़वा ओहद के वाक़ये को करीब से देखते हैं। जंग बदर में मुसलमानों ने काफिरों को बुरी तरह शिकस्त दी थी। इनके 70 के करीब सरदारों को कत्ल किया था। मक्का में कोई भी घर ऐसा नहीं था जिस घर से मैयत ना उठी हो। मक्का वाले पूरे अरब में अपनी इज्जत हार चुके थे कि वो तो निहत्ते मुसलमानों से जंग हार कर आए हैं। अब कुरैश वाले इस हार का बदला मुसलमानों से लेना चाहते थे, इसलिए उन्होंने पूरे अरब से 3000 की फौज इकट्ठी की। इस बार मक्का वाले अपने बच्चों और औरतों को भी साथ लाए थे कि हम किसी सूरत भी नहीं भागेंगे। अगर हम भागे तो हमारी औरतों को मुसलमान पकड़ लेंगे, लिहाजा हमारी गैरत का ये तकाजा है, हम मर तो जाएंगे मगर हम वापस नहीं जाएंगे। इस जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद भी थे, तब वो मुसलमान नहीं हुए थे और वो कुफ़ार के साथ थे। दूसरी तरफ मुसलमानों ने 1000 की फौज तैयार की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती ख्वाहिश ये थी कि वो मदीने के अंदर रहकर जंग लड़े, क्योंकि अगर कुफ़ार मदीने पर हमला करेगा तो यहूदी भी मुसलमानों का साथ देंगे। मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान एक मुआहदा हुआ था कि अगर कोई भी मदीने के ऊपर हमला करेगा तो दोनों मिलकर उस हमले का जवाब देंगे। मगर जो लोग जंग बदर के बाद मुसलमान हुए थे वो शहादत के जज्बे के साथ थे कि हम क्यों मदीने के अंदर रहकर लड़े, हम तो बाहर लड़ेंगे और बाहर कुफ़ार को कत्ल करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया तो कसरत राय की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फैसला किया कि हम ये जंग मदीने से बाहर जाकर लड़ेंगे। जब मुसलमान ओहद के मुकाम पर पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की अलग अलग मोर्चों पर ड्यूटी लगाई। वहां पहाड़ी पर एक बड़ा इंपॉर्टेंट दर्रा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाजों की बटालियन को वहां पर मुकर्रर किया, जिनके सरदार थे अब्दुल्ला बिन जुबैर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुछ भी हो जाए आप लोगों ने ये दर्रा नहीं छोड़ना, हत्ता कि तुम लोग ये देखो कि हमारी लाशों को चील कौवे खा रहे हैं मगर फिर भी तुम लोगों ने ये दर्रा नहीं छोड़ना। जब मक्का की 3000 फौज मुसलमानों की 1000 फौज के सामने आई तो सबसे बड़ा मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबई ने कहा हम तो नहीं लड़ेंगे, ये तो सीधी सीधी खुदकुशी है। अपने लोगों को साथ लेकर यथरिब लौट रहा हूँ। लिहाजा वो अपने 300 साथियों को लेकर मुसलमानों को छोड़कर चला गया। अब 700 का मुकाबला था 3000 के साथ। कुफार की फौज को अबू जहल के बाद मक्का का नया सरदार अबू सुफियान लीड कर रहा था। उनके लेफ्ट साइड पर अबू जहल का बेटा इकरमा था और राइट साइड पर खालिद बिन वलीद थे जो कि घोड़ों की फौज को लीड कर रहे थे। काफिरों की फौज से एक बंदा सामने आया जिसे हजरत अली ने कत्ल कर दिया। इसके बाद उसका भाई आया जिसे हजरत हमजा ने कत्ल कर दिया। इसके बाद दोनों फौजों ने एक दूसरे के ऊपर फुल फ्लैज हमला कर दिया। बदर की तरह मुसलमान काफिरों को कत्ल करने लगे और मक्का वाले हौसला हारने लगे। थोड़ी ही देर बाद मक्का वाले बदर की तरह मैदान जंग छोड़कर भागने लगे। सबको यही लग रहा था कि बदर की तरह मुसलमान ये जंग भी जीत गए हैं। काफिर वहां से भाग गए और मुसलमान माले गनीमत इकट्ठा करना शुरू हो गए। जो 50 तीरंदाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दर्रे पर खड़े किए थे वहां से 35 सहाबा नीचे आ गए। उनके लीडर अब्दुल्ला बिन जुबैर उनको रोकते रहे कि रसूलुल्लाह ने हमें मना किया है इस दर्रे से नहीं हटना। तो जवाब आया ये तब हमें कहा था अगर हम ये जंग हार जाएं, अब तो हम जंग जीत गए हैं तो यहाँ पर रहने का कोई भी जवाब नहीं है।
خالد بن ولید دور سے یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے اور اسی وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ جیسے ہی انہوں نے دیکھا کہ مسلمان اس درے سے نیچے اتر آئے ہیں تو خالد بن ولید گھوڑوں کی فوج کے ساتھ پہاڑی کے پیچھے سے آ گئے اور مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ اس وقت مسلمان مال غنیمت اکٹھا کر رہے تھے، مسلمان بالکل بھی تیار نہیں تھے اس حملے کے لیے۔ دوسری طرف ابو سفیان نے جب یہ دیکھا کہ خالد بن ولید نے پیچھے سے حملہ کر دیا ہے تو وہ بھی واپس آ گئے۔ ایک طرف ابو سفیان کی فوج اور دوسری طرف خالد بن ولید کی فوج اور درمیان میں مسلمان۔ اب سارے کا سارا سینریو چینج ہو گیا، مسلمانوں کے اندر بھگدڑ مچ گئی۔ اس بھگدڑ میں کچھ مسلمانوں نے خود کچھ مسلمانوں کو شہید کر دیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ کے والد بھی اسی طرح مسلمانوں کے ہاتھوں شہید ہوئے۔ ایک واشی نے نیزے سے حضرت حمزہ کو شہید کر دیا۔ حضرت حمزہ مسلمانوں کی فوج کے سپہ سالار تھے اور ایک افواہ پھیل گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہید ہو گئے ہیں۔ اس افواہ نے صحابہ کے حوصلے پست کر دیے۔ بہت سارے صحابہ نے تلواریں چھوڑ دی کہ اب اللہ کے نبی ہی نہیں رہے، ہم کس کے لیے لڑائی کریں۔ رسول اللہ کا حکم نہ ماننے کی وجہ سے مسلمانوں کی جیتی ہوئی جنگ شکست میں بدل گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی افواہ اس لیے پھیلی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جنگ میں 4 دانت مبارک شہید ہو گئے اور آپ کا اتنا زیادہ خون بہا کہ صحابہ کو لگا کہ آپ شہید ہو گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون رکنا بند نہیں ہو رہا تھا۔ حضرت علی نے ڈھال کو الٹا کر کے اس میں پانی لایا، حضرت فاطمہ نے زخم کو دھویا، مگر پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون بہنا نہیں رک رہا تھا۔ پھر حضرت فاطمہ نے ایک کاٹن کا کپڑا جلایا اور اس کی راکھ کو آپ کے زخم پر رکھا، جس سے آپ کا خون بہنا رک گیا۔ کافر نبی علیہ السلام پر تیر برسا رہے تھے۔ حضرت طلحہ اپنے نیکڑ ہاتھوں کے ساتھ ان تیروں کو روک رہے تھے، جس کی وجہ سے ان کا ایک ہاتھ ضائع ہو گیا۔ بہت سارے صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچاتے بچاتے شہید ہو گئے۔ جب آپ کی حالت کچھ بہتر ہوئی تو آپ حضرت علی، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق اور 12 کے قریب اصحاب تھے، ان کو ساتھ لے کر پہاڑی کے اوپر چڑھ گئے۔ نیچے خالد بن ولید یہ کہنے لگے کہ ہمیں بھی اس پہاڑی کے اوپر چڑھنا چاہیے اور تمام مسلمانوں کو آج ہی قتل کر دینا چاہیے، جسے ابو سفیان نے منع کر دیا کہ مسلمان پہاڑی کے اوپر ہیں، اگر ہم ان کے پیچھے گئے تو مسلمان اگر ہمیں پتھروں سے بھی ماریں گے تو ہم زخمی ہو جائیں گے۔ ہم نے اپنا بدلہ لینا تھا، ہم نے اپنا بدلہ لے لیا۔ اس کے بعد وہ واپس چلے گئے۔ چلو واپس چلو، واپس چلو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کو ان کے پیچھے ان کا تعاقب کرنے کے لیے بھیجا کہ کہیں وہ پھر سے واپس آ کر ہم پر حملہ نہ کر دیں، مگر اللہ تعالیٰ نے کافروں کے دلوں میں رعب ڈال دیا، وہ پھر واپس نہیں آئے۔ اس جنگ میں 70 کے قریب مسلمان شہید ہوئے۔ تاریخ میں بہت سارے ہسٹورین اس جنگ کو مسلمانوں کی مکمل شکست مانتے ہیں، مگر کچھ ہسٹورین یہ کہتے ہیں ہاں مسلمانوں کا نقصان تو بہت ہوا ہے، مگر قریش والوں کا کوئی بھی مقصد پورا نہیں ہوا۔ نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ شہید کر سکے اور نہ ہی وہ مدینہ کو فتح کر سکے۔ اس جنگ میں مسلمانوں کا تو نقصان بہت ہوا، مگر مسلمانوں نے جو چیز اس جنگ سے سیکھی کہ کچھ بھی ہو جائے دوران جنگ انہیں اپنے لیڈر کی خلاف ورزی نہیں کرنی چاہیے۔ آنے والے کچھ سالوں میں مسلمانوں کی بڑی بڑی سپر پاور رومن امپائر، پرشین امپائر سے بھی جنگ ہوتی ہے، جس میں مسلمانوں نے کسی بھی لیڈر کی خلاف ورزی نہیں کی۔ ابو سفیان اس فوج کو واپس لے کر تو چلا گیا، مگر اب اس نے پورے عرب سے 10,000 کی فوج اکٹھی کر لی ایک اور جنگ کے لیے۔